अस्सलाम वालेकुम जी। पंजाब और केपी की काबीना जो है ना उसने हल्फ उठाया है। और पंजाब में जो है इस वक्त में हम देख रहे हैं कि बड़े जो या तो काम करने वाले माजी के अंदर वो लोग नज़र आए हैं, और कुछ थोड़े से फैमिली भी बिलाल यासीन वगैरह ये भी नज़र आए हैं। और मेजोरिटी में जो है ना वो नए नाम नज़र आए हैं, ज़्यादातर क्वालिफाइड हैं, कनाडा के, अमेरिका के, यूके के, और उनकी एक्सपर्टीज़ हैं। और या फिर पाकिस्तान के अंदर जो टॉपर्स हैं, यानी कि उन्होंने अमली ज़िंदगी में भी जो है ना काम जो किए हैं वो बड़े बेहतरीन तरीके से किए हैं, उनको इकट्ठा किया गया है। बहरहाल कोई मसला नहीं है। कुछ दिन लगेंगे, कुछ आप कह लें कि 100 दिन की कारकर्दगी जो उनसी है ना वो बताएगी कि क्या रुख इख्तियार कर दी। और दूसरी तरफ हमें केपी की काबीना नज़र आती है। जैसे अली अमीन गंडापुर वैसी ही उनकी काबीना है। आप कह लें कि हर किस्म का जो क्राइम करने वाला जो है ना उसका एक एक दाना लिया है। और कोई भी ऐसा बंदा नहीं है माँ सिवाय दो बंदों के जो है ना, कोई भी ऐसा दो बंदों के को छोड़ के बाकी सब जो है ना अरबपति हैं, यूँ कह लें। और सबका जो बैकग्राउंड है वो क्रिमिनल्स के साथ मिलता हुआ है। और मशहूर मरूफ जो है ना, भले वो तंबाकू के काम करने वाले हैं, और या फिर वो जो है ना आप हर किस्म का समझ लें, यानी कि वो हर ऐब का जो माहिर है ना या टॉप का बंदा वो उसके अंदर मिलता है। तो वो क्यों है, यानी कि वो सीटें जो उनसे है ना उसके बारे में एक लाइव आप सुन लें। उसके अंदर जो है ना हमाद हसन साहब ने जो है ना बहुत अच्छे तरीके से बयान कर दिया है। लेकिन इतलात भी ऐसी हैं कि बाकायदा बोली लगाएगी कि इस सेक्टर को कौन संभालेगा, इस सेक्टर को कौन संभालेगा, इस किस्म के जो है ना बॉर्डर क्रॉस काम करने वालों को कौन संभालेगा, कितना हिसाब किताब होगा, मंथली क्या हिसाब होगा, 6 माह का क्या हिसाब होगा, साल का क्या हिसाब होगा, ये सारा हिसाब लगाया गया। तो हम देखेंगे कि कुछ दिन में एकदम से मामला स्मूथ होगा। ये जो लोग कह रहे हैं ना लश्कर कशी होगी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, मामला स्मूथ ही होगा। बहरहाल ये बात आ गई। अब आगे जो है ना 9 मई का वाक्य तो जो है ना वो बढ़ गया। आप देखें कि यार, मतलब कौन सी एक हद होती है। 9 मई का मैं आपको बता चुका, अभी तक कोई जो है ना उसको बता भी नहीं रहा कि देखें एग्जैक्टली अगर 9 मई को शादी हो तो, या 9 मई को प्रेगनेंसी कह लें, तो आप गिन लें मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, एग्जैक्टली 9 महीने बनते हैं। और आप कह लें मई, जून और जुलाई जो है ना, सॉरी, जुलाई और अगस्त जो है ना, ये दो 31 के महीने पड़ते हैं। तो इजाफी 2 महीने लगा के, और आप देख लें एग्जैक्टली अगर गायनाकोलॉजिस्ट से पूछे तो वो 9 मई की शादी के बाद या प्रेगनेंसी के बाद आप कह लें वो 8 फरवरी की जो है ना डेट देगी। तो 8 फरवरी को जो गंदा बच्चा पैदा हुआ ना उसने ऐसे ही गुल खिलाने हैं। वो गंदा बड़ा बच्चा है, ये बड़ा गंदा बच्चा है। बड़ा ही वो रंग निकाला है इसने जिसका कोई हिसाब नहीं। बहरहाल यानी कि दोनों आपको नजर आते हैं। तो क्या ये इत्तफाक है? ये इत्तफाक नहीं है, ये सब कुछ किया जा रहा है। और ये क्या पहली दफा है? नहीं, ये तीसरी दफा किया जा रहा है। तो पहले 2 दफा कैसे हुआ, तो इस बात को आपने समझना होगा। ये थोड़ी सी पहेली है, इसको मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, या एक वक्त आएगा तो पता लग जाएगी। तो अब अगली बात करते हैं जनाब। कोर कमांडर की कॉन्फ्रेंस और 9 मई की जो है ना का यादा, मतलब यार नहीं, ऐसा नहीं करें, बस खामोशी अच्छी बात है। और सवाल ही नहीं पैदा होता कि यार ये असल में इस तरीके से ना जो डिपार्टमेंट्स हैं ना वो मज़ीद मुतनाज़ा होते हैं। बात कर ली, कॉन्फ्रेंस कर ली, अंदर खाने कर लो, फिर ये ऐलानात करने, यादा करने, तो हर बंदा यही सोचता है कि यार तमाम अफरूर तो जो है ना इस वक्त में असम्बलियों में आ चुके हुए हैं, या तमाम कह लें या बहुत सारे जो है ना वो आ चुके हुए हैं, माँ सिवाय एक दो के बाकी सब सामने आ चुके हुए हैं। और वो उसी तरीके से ललकार रहे हैं, बात कर रहे हैं। देखें जरताज गुल को क्या रोक सकते हैं? अब जरताज गुल के बारे में जो कुछ जाते हैं उसने मुझे ट्विटर पे भी जो है ना ब्लॉक कर दिए। तो जरताज गुल के बारे में उसकी हिस्ट्री को पता करें कि कौन है, क्या है, किस तरीके से, तो क्या ये रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते। वो सर इलेक्शन भी जो है ना आप देख लें, ये सब जो है ना बातें जो है ना, कोई करे या ना करे, कोई कुछ भी ना करे, लेकिन हकीकत नहीं बदलेगी। बहरहाल ये भी बात करते हैं। और फिर वो बात करते हैं कि जनाब ये जो उमर अयूब साहब है, मुख्तसर मुख्तसर ही बात करते हैं। देखें जनाब,
ہسٹری کو نا بہت سارے لوگ جو ان نا پڑھتے نہیں ہیں یا ہسٹری کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے. دین اسلام کی نا دو ٹانگیں ہیں، اس کے اس طریقے سے بیان کیا جاتا ہے، یعنی کہ جس پہ کھڑا ہوا ہے پورا سسٹم یہ وجود. ایک ہے سائنس اور دوسری ہے ہسٹری. تو اس کو یہ کہا جاتا ہے، اس طریقے سے بیان کرتے ہیں، یا استاد جو ہے نا وہ اس طریقے سے بیان کرتے ہیں تو ان کی بات کو سنیں. تو سائنس کو بھی ہم نے چھوڑا ہوا ہے، اور کیا کہتے ہیں، ہم نے تاریخ کو بھی چھوڑا ہوا ہے. تو اگر آپ حقیقت میں دیکھیں تو ایوب خان صاحب کے بارے میں جو بھی بتاتے ہیں، یعنی کہ جو رائے دیتے ہیں، جو ایوب خان صاحب ہے نا، ان کو یہ ایک اعزاز بھی حاصل ہے، اور وہ یہ ایک اعزاز حاصل ہے کہ قائد اعظم سے انہوں نے تھپڑ کھایا ہوا ہے. قائد اعظم سے ایوب خان صاحب نے تھپڑ کھایا ہوا ہے، اور وہ اس طریقے سے کھایا ہوا ہے کہ یہ سازشوں میں نمبر 1 تھے. تو انہوں نے فاطمہ جناح کو رام کیا ہوا تھا، اور یہ مکمل طور پہ جو نا سازشیں کر کے آگے بڑھ رہے تھے، اور اس بات کا ادراک جو ان سے نا بالکل بھی نہیں ہوگا فاطمہ جناح کو بھی اور کئی ایک لوگوں کو بھی. لیکن ایسا نہیں تھا کہ یہ اکیلے تھے، ان کو مکمل طور پہ جو ان سے نا بیکنگ تھی، جو پاکستان کے دشمن تھے اور جو پاکستان کو ٹھیک ہوتے دیکھنا نہیں چاہتے تھے. وہ چاہتے تھے کہ یہ بر صغیر کے وہ مسلمان ان کی نمائندہ کٹھے ہوئے ہیں، تو لہٰذا ان کو ذلیل کرنا ہے. تو اس کے لیے ان میں ایسی بنیاد رکھنی ہے، اور اس بنیاد کو رکھنے کے لیے وہ مکمل طریقے سے ساتھ تھے. تو انہوں نے ایک موقع پر ایک وزٹ میں قائد اعظم سے آگے نکلنے کی کوشش کی، تو اس پہ قائد اعظم نے ان کے ہاتھ کے اوپر جو نا تھپڑ مارا اور ان کو پیچھے کیا. اس کے بعد جو نا ان کو ڈسمس کرنے لگے تھے یا ان کے خلاف ایکشن لینے لگے تھے، لیکن فاطمہ جناح نے جو نا ان کو روکا. پھر اس کے بعد جب ماشاء اللہ لگا تو فاطمہ جناح کو کس طریقے سے رام کیا ہوا تھا وہ آئیں. پھر اس کے بعد جو نا آپ دیکھیں تاریخ یہ بڑی بھیانک ہے. پھر اس کے بعد کیا ہوا، فاطمہ جناح کے ساتھ کیا ہوا. تو اس وقت میں جو نا بیگم رانا لیاقت علی جو سی تھیں وہ کس جگہ پہ کھڑی ہوئی تھیں، اور بعد میں بیگم رانا لیاقت علی جو سی تھی نا وہ ایوب خان کے ساتھ ہوئیں، اور انہوں نے پھر گورنر سندھ کی سیٹ سنبھالی. اور یہ تاریخ ہے، بڑی بھیانک تاریخ ہے. اس کے بعد جو نا تاریخ پڑھائی ہی نہیں گئی بتائے، یعنی کہ اتنی کڑوی جو باتیں ہیں، یا اگر ہو سکتا ہے میں غلط ہوں تو تاریخ دان بیان کریں کیا حقیقت کیا ہے. تو اس کے جو اپنا عمر ایوب صاحب جو سے نا وہ بتا رہے تھے کہ جناب وہ تو سکندر مرزا تھا، اور وہ یوں تھا وہ یوں تھا. بھائیان سب استعمال ہو رہے تھے، سب نے اپنا حصہ لیا اور بھرپور حصہ لیا. تو لوٹ مار میں سب برابر کے شریک ہیں. اسی طریقے سے جو نا یہ بس کہنے کا مطلب یہ ہے یا بتانے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ماضی ہے اس کو بھولنا نہیں ہے. لیکن یہ جو نئے نئے کام ہے نا، 9 مئی کا جس نے پریس کانفرنس کی وہ ادھر، جو اس پارٹی میں چلا گیا ادھر، اس کے گناہ معاف، اس کے یہ اس لیے نہیں نکل سکتا، یا نکل تو سکتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ بالکل ایسے ہے جیسے عثمان بزدار کا قصہ. جس ٹائم میں وہ سیٹ پر تھے اور اب ان کا سورج آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا، تو میں نے اسی وقت میں کہا تھا کہ جب معاملہ پلٹے گا نا، یہ بندہ ایسے نکلے گا جیسے مکھن میں سے بال. اور وہ اس لیے نکلے گا کہ وہ اس سے جب بھی پوچھیں گے وہ کہے گا ہاں جی، صبح جو ہے نا 11-12 بجے کے ٹائم آتے تھے، 5-6 بندے 7 بندے آتے تھے، یا 2-3-4 بندے آتے تھے، کبھی وہی 8-10-15 بندے تھے جو آتے تھے. وہ کہتے تھے یہاں پہ سائن کرو، یہاں پہ سائن کرو، یہاں پہ سائن کرو، مجھے سائن کروا کے لے جاتے تھے. باقی کبھی کبھار جو ہے نا کوئی بولنا بلانا ہوتا تھا، میں تو دفتر میں بیٹھ کے یشی کرتا تھا، الائچی والی چائے پیتا تھا، کھانا کھاتا تھا، اور مہمانوں کے ساتھ جو ہے نا شغل ملا کرتا تھا. میرا کام تو اس سے زیادہ کا نہیں تھا. اب جو ہے نا جب وہ انکوائری ہوگی یا بات ہوگی تو وہ پوچھیں گے کہ وہ کون لوگ تھے، تو وہ بتائے گا جی وہ اس طرح کا یونیفارم پہنا کرتے تھے. میں بچوں کے یونیفارم کا بات کر رہا ہوں، آپ کچھ اور کا نہیں سمجھ لینا. اس لیے اس کی بھی نہیں ہونی. 9 مئی کی بھی اسی طرح سے نہیں ہونی. 9 مئی کی بھی اسی طرح سے نہیں ہونی، کیونکہ اگر انکوائری اصل ہوگی نا تو وہ پوچھیں گے کہ اچھا اس ترتیب کے ساتھ یہ جو کالیں اور یہ سب کچھ ہو رہا تھا، یہ پروگرام بنا کے دے کون رہا تھا. تو دیں نہیں دے سکتے. تمام ولاگز جو ہیں نا ڈے 1 سے آج تک دیکھ لیں، یہی بات کی ہے. بہرحال باتیں سخت ہیں، بہت سخت ہیں. اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.